बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। पाकिस्तान में लोग अहमदियों की मसाजिद गिराते हैं और जर्मनी में यही अहमदी मसाजिद बनाते हैं। ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में आपकी खिदमत में जर्मनी के शुमाली इलाकाजात को कवर करने वाले मशहूर नेशनल टीवी RTL नॉर्ड के दिली शुक्रिया के साथ उनकी 22 जनवरी की एक रिपोर्ट पेश की जाएगी जो कि इस वक्त पूरे जर्मनी में दिखलाई जा रही है। ताहम इस टीवी रिपोर्ट को दिखलाने से कबल चंद गुजारिशात पेश खिदमत हैं। जैसा कि आप सबके इल्म में है कि साल 1974 से अहमदिया मुस्लिम जमात को पाकिस्तान में कानूनी और आइनी अगराज के लिए नॉन मुस्लिम करार दे दिया गया था। बाद में साल 1984 में एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए अहमदियों पर शदीद किस्म की बेशुमार पाबंदियाँ भी लगा दी गईं। इन कानूनी पाबंदियों का सहारा लेते हुए पाकिस्तान में तसलसल के साथ अहमदियों की मसाजिद को मिस्मार किया जा रहा है। ताज़ा तरीन वाक़या चंद रोज़ कबल डस्का में हुआ, जिसमें साल 1947 में बनी हुई तारीखी मस्जिद मिस्मार कर दी गई। अब जहां पाकिस्तान में अहमदियों की मसाजिद मिस्मार की जा रही हैं, वहां अहमदिया मुस्लिम जमात को दुनिया भर में हज़ारों की तादाद में नई मसाजिद तामीर करने की सआदत मिल रही है। अल्हम्दुलिल्लाह। जर्मनी भी इन ममालिक में शामिल है जहां अहमदिया मुस्लिम जमात जर्मनी अपनी 100 मसाजिद की तामीर मुकम्मल करने के बहुत करीब पहुँच चुकी है। आज जिस मस्जिद बैतुर रशीद का जर्मनी भर के मीडिया में चर्चा हो रहा है, ये जर्मनी की एक रियासत का दर्जा रखने वाले तकरीबन 2 मिलियन की आबादी वाले जर्मनी के दूसरे बड़े शहर हैम्बर्ग में वाक़या है। अभी कुछ अर्सा कबल इसी शहर में मुल्क ईरान के मफादात के लिए काम करने पर एक इस्लामिक सेंटर पर जर्मनी की हुकूमत की तरफ से पाबंदी आयद कर दी गई थी और इस पस मंज़र में अहमदिया मुस्लिम जमात की हैम्बर्ग शहर में इस मस्जिद की नई शक्ल में मौजूदगी को बड़ी ही दिलचस्पी और शौक़ से जर्मनी भर में देखा जा रहा है। वाज़ेह रहे कि इस शहर में साल 1957 में फ़ज़ल उमर मस्जिद की तामीर की सआदत भी अहमदिया मुस्लिम जमात के हिस्सा में ही आई थी, जो आज भी पूरी शान और शौकत के साथ, यानी ये जो मस्जिद है फ़ज़ल उमर, ये हकीकी इस्लाम की तबलीग का ज़रिया बनी हुई है। तकरीबन 2750 स्क्वायर मीटर की ये जगह, जिस पर इस वक्त धात की एक फैक्ट्री होती थी, साल 1994 में ख़रीदी गई थी। जैसे आप तस्वीर में भी देख रहे हैं, अहमदिया मुस्लिम जमात हैम्बर्ग के मेंबरान गुज़श्ता 23 बरसों में इस इमारत को मुख्तलिफ़ जमाती सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करते रहे हैं। साल 2013 में बैतुर रशीद को शहरी इंतज़ामिया ने बाकायदा मीनारों के साथ मस्जिद का स्टेटस दिया और आप तस्वीर में भी इन मीनारों को उस वक्त के हैम्बर्ग जमात के मुकामी सरबराह चौधरी ज़हूर अहमद साहब और अहमदिया मुस्लिम जमात के मुबल्लिग लईक मुनीर साहब की तस्वीर के साथ देख रहे हैं। अहमदिया मुस्लिम जमात के चौथे सरबराह हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद रहमुल्लाह ताला और मौजूदा सरबराह हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद ताला बिन नसरुल अज़ीज़ ने भी बैतुर रशीद को मुतअद्दिद बार शरफ़ बारियाबी अता किया और इस इमारत में क़याम भी करते रहे। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, इसमें आलमी अहमदिया मुस्लिम जमात के मौजूदा सरबराह हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद ताला बिन नसरुल अज़ीज़ बैतुर रशीद में तशरीफ़ आवरी के बाद इस्तकबाल के लिए आए हुए मेम्बरान जमात को मुसाफ़ा का शर्फ बख्श रहे हैं। साल 2017 में हैम्बर्ग के अहमदियों की बढ़ती ज़रूरियात के पेश नज़र बैतुर रशीद को ज़रूरत के मुताबिक असर-ए-नौ तामीर करने का मंसूबा बनाया गया। हैम्बर्ग जमात के मेंबरान ने मस्जिद की असर-ए-नौ तामीर के लिए अज़ खुद रकम मुहैया करने का बेड़ा उठाया। साल 2017 में अहमदिया मुस्लिम जमात हैम्बर्ग के उस वक़्त के मुकामी सरबराह चौधरी ज़हूर अहमद साहब की ज़ेर निगरानी एक कमेटी बनाई गई जो ये रकम इकट्ठी करने की ज़िम्मेदार बनाई गई। इस कमेटी में हैम्बर्ग में वहाँ के सरबराह के अलावा जो मुबल्लिगीन सिलसिला थे वो, और इसी तरह इस वक्त जो अहमदिया मुस्लिम जमात हैम्बर्ग के मुकामी सरबराह हैं, मुकरमी शाहिद महमूद साहब, मुकरमी ज़ीशान साहब, मुकरमी आसन रज़ाक साहब, मुकरमी आसिफ साहब, मुकरमी मुमताज़ भट्ट साहब और मुकरमी सईद अंसर साहब के अलावा दीगर अफराद जमात भी इस कमेटी में शामिल किए गए ताकि वो ये मतलूबा रकम जो है इसको इकट्ठा कर सकें। महज अल्लाह ताला के फ़ज़ल और इमाम जमात अहमदिया
حضرت مرزا مسرور احمد اید اللہ تعالی بنصرہ العزیز کی دعاؤں کے طفیل بیت الرشید کی اثر نو تعمیر کا منصوبہ تقریباً 4.5 ملین یورو کی لاگت سے پایہ تکمیل کو پہنچ گیا۔ اس وقت احمدیہ مسلم جماعت ہمبرگ کے ممبران خوشی سے نہال ہیں کہ ان کی ایک دیرینہ خواہش پوری ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے احمدیہ مسلم جماعت ہمبرگ کے ممبران کو ایک بڑی خوبصورت مسجد عطا کر دی۔ مکرمی آصف صاحب جو کہ ہمبرگ میں احمدیہ جماعت کی طرف سے پریس اور میڈیا کے روح رواں ہیں، ان کی انتھک محنت سے جرمنی کے بہت بڑے نیشنل ٹی وی RTL نے اس موقع پر خوبصورت ویڈیو بنا کر احمدیہ مسلم جماعت کے تعارف کے ساتھ ساتھ اس احمدیہ مسجد کو جرمنی بھر میں متعارف بھی کروا دیا ہے۔ الحمدللہ۔ پاکستان کے حکمرانوں اور فسادی مولویوں کو سوچنا چاہیے کہ دنیا میں پاکستان ہی صرف ملک نہیں ہے، خدا کی یہ دنیا بہت وسیع ہے۔ ان پاکستانی حکمرانوں اور فسادی مولویوں نے سمجھا کہ پاکستان میں پابندی لگا دینے سے یہ احمدیت کے پھیلاؤ کو روک لیں گے۔ اب خود آ کر دیکھ لیں کہ خدا کا لگایا ہوا احمدیت کا یہ پودا کس شان سے کتنا بلند قامت اور پھلوں سے لدا ہوا تناور درخت بن چکا ہے۔ اب آپ مسجد بیت الرشید کے حوالے سے جرمن ٹی وی پر نشر ہونے والی یہ ویڈیو ملاحظہ کریں گے۔ پلیز ذہن میں رکھیے گا کہ ویڈیو کی اصل زبان جرمن ہے، لیکن اس چینل کے بین الاقوامی ناظرین کے لیے اردو میں ڈبنگ کر دی گئی ہے، اس لیے اگر اردو لہجے میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو پلیز معاف کر دیجیے گا۔ تو ملاحظہ فرمائیے یہ ویڈیو۔ رخ کرتے ہیں آؤمبرگشنسن کی طرف۔ یہاں مسلم جماعت احمدیہ نے اپنی نئی بیت الرشید مسجد کا تعارف پیش کیا، جو غالباً ہیمبرگ کی سب سے بڑی مسجد ہے۔ وہاں ہمارے ساتھی فلورین گالٹ موجود ہیں، جنہوں نے اس عبادت کا جائزہ لیا، اور اب وہ دکھائیں گے کہ یہ عمارت اور یہ جماعت اتنی خاص کیوں ہے، خاص طور پر اس پس منظر میں کہ گزشتہ سال ہی الزر کے قریب نیلی مسجد کو ایرانی اثر و رسوخ کی وجہ سے بند کر دیا گیا تھا۔ تعمیر نو کے بعد ہیمبرگ کی احمدیہ جماعت کی مسجد سنہری روشنی میں چمک رہی ہے، اور اندرونی حصہ بھی آج کے پریس شو کے دوران نئی خوبصورتی کے ساتھ جلوہ گر ہے۔ تقریباً 7 سال لگے۔ اس دوران جماعت کے اراکین کے پاس یہاں نماز پڑھنے جمع ہونے کی کوئی جگہ نہیں تھی، اسی لیے وہ آج اتنے خوش ہیں کہ ان کے پاس ایک خوبصورت اور جدید نماز گاہ موجود ہے۔ 1993 میں بیت الرشید مسجد آؤمبرگشنسن میں ایک پرانی فیکٹری ہال میں قائم کی گئی۔ 2017 میں تعمیر نو کا آغاز ہوا۔ اب پرانی عمارت کا صرف ڈھانچہ باقی ہے۔ نیا اضافہ 14 میٹر بلند مینار نماز ہال، باورچی خانے اور وضو خانے ہیں۔ جماعت کے رکن آسن رزاق نے کئی رضاکارانہ گھنٹوں میں اس تعمیر کی نگرانی کی۔ ان کے مطابق ہمارے لیے ایک نمایاں گنبد تعمیر کرنا مشکل تھا، جیسا کہ عام مساجد میں ہوتا ہے، کیونکہ وزن زیادہ تھا۔ اس لیے ہم نے سوچا کہ ہم اسے اپنی چھت میں کیسے ضم کر سکتے ہیں، اور آخر کار ٹراڈ وال سے بنے گنبد کا استعمال کیا۔ احمدیہ جماعت اسلام کے اندر ایک جماعت ہے جو 140 سال قبل جنوبی ایشیا میں مرزا غلام احمد نے قائم کی۔ یہ جماعت بہت تیزی سے نئے پیروکار حاصل کرتی ہے۔ یہ خاص طور پر بہت سے سماجی منصوبوں کے ذریعے عالمی سطح پر پھیلنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اسی طرح ہمارے شمالی علاقے میں بھی ہیمبرگ اور شلسوگھلسٹے میں تقریباً 4000 جماعت کے اراکین موجود ہیں، جو 4 مساجد اور 3 نماز مراکز میں اپنی عبادت انجام دیتے ہیں۔ ان کے مطابق آؤمبرگشنسن کی مسجد مکمل طور پر خود مالی تعاون سے تعمیر کی گئی، جس میں 4.5 ملین یورو کا خرچ شامل ہے۔ یہ نیلی مسجد کے برعکس ہے، جو ایرانی حکومت کے اثر و رسوخ کا مرکز سمجھی جاتی تھی۔ گزشتہ جولائی میں جرمنی کی وفاقی وزارت داخلہ نے دہشت گردی کی حمایت کے الزامات کی وجہ سے اس مسجد کے پیچھے موجود تنظیم پر پابندی لگا دی۔ ماہرین کے مطابق احمدیہ جماعت مذہب اور ریاست کے درمیان واضح علیحدگی کی نمائندگی کرتی ہے۔ تاہم تنقید بھی موجود ہے کہ یہ جماعت سماجی قدامت پسندی کو بڑی شدت سے نافذ کرتی ہے، جیسا کہ جنسوں کی علیحدگی۔ احمدیہ جماعت میں مردوں اور عورتوں کے لیے سخت علیحدگی کے اصول ہیں۔ نئی تعمیر شدہ مسجد میں بھی خواتین اور مردوں کے لیے علیحدہ جگہیں موجود ہیں۔ پھر بھی جماعت کا کہنا ہے کہ وہ دنیا کے لیے کھلے ہیں اور زائرین کو ہمیشہ خوش آمدید کہتے ہیں۔